आज पूरा दिन हमने पहले बारामूला में महकमे पब्लिक वर्क्स की रिव्यू मीटिंग ले ली। उस मीटिंग में R&D के चीफ इंजीनियर साहब बाकी अफसरान थे। उसमें हमने हल्का इंतखाब तंगमर्ग का भी जो यहाँ के काम थे उनका जायज़ा लिया। तो उसके बाद यहाँ पर हमने रिव्यू मीटिंग ले ली तंगमर्ग में, और हम यहाँ के लोगों को यकीन दिलाना चाहते हैं कि बतौर अवामी नुमाइंदे के हम लोगों के मसाइल हर फोरम में ले जाएंगे और इंशाल्लाह उनका बाइज़्ज़त हल भी निकलवाएंगे। दुख मुझे आज इस बात का हुआ, गुलमर्ग जिसकी एक शान है, पहचान है, कश्मीर की शान है, एशिया की शान है, लेकिन इस SDM ऑफिस से सिर्फ 200 फुट के फासले पर, 300 फुट मैक्सिमम, काजीपुरा में एक कमरे में पिछले 6 साल से स्कूल चल रहा है। इस इलाके से डायरेक्टर एजुकेशन भी रहा है, कमिश्नर एजुकेशन भी रहा है, मिनिस्टर लोग रहे हैं। अगर 50 बच्चे एक कमरे में पढ़ें तो कौम का मुस्तकबिल कैसा होगा। एक तरफ महकमे जंगलात की गुंडागर्दी, दूसरी तरफ महकमे एजुकेशन की बेबसी और बेहसी। और मैंने अभी भी किसी और चैनल से भी बात करते हुए कहा, आपसे भी कहूँगा, आज मुझे अमित शाह जी से कुछ कहना है, जो हमारे इज़्ज़तमाब वज़ीर दाखिला हैं। अच्छी बात है, वो कहते हैं कि हम कश्मीर के बच्चों के हाथों में लैपटॉप दे रहे हैं, पत्थर नहीं। लेकिन क्या वो काजीपुरा आएंगे, वो देखेंगे कि पिछले 5.5 साल उनकी सरकार रही, काजीपुरा में 50 बच्चे 6 क्लास एक कमरे में कैसे पढ़ते हैं। इट इज़ क्वेश्चन ऑफ द क्रेडिबिलिटी ऑफ ऑनरेबल होम मिनिस्टर, ऑफ ऑनरेबल LG, ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन विच रैन इशूज़ एंड अफेयर्स ऑफ द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। आज उन पर यह सवाल है कि वो ये बता दें कि काजीपुरा में 6 साल से गरीबों के बच्चे एक कमरे में क्यों पढ़ते हैं, और उसी गुलमर्ग में जहाँ पर पूरे दुनिया के टूरिस्ट आते हैं, और गुलमर्ग हमारी शान है। लोगों को पता नहीं कि उसी गुलमर्ग में एक जगह ऐसी भी है कि जहाँ महकमा जंगलात 6 साल से स्कूल बिल्डिंग बनाने नहीं दे रहा है। और उससे इम्पॉर्टेंट बात मैं पूछना चाहता हूँ, अगर स्कूल बिल्डिंग के लिए परमिशन नहीं है तो गुलमर्ग में इतने 5 स्टार होटल ये कहाँ से बन रहे हैं। ये अफसोस की बात है। हम नहीं चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि होटल भी बने, बिल्कुल हमें चाहें। आप शराब की दुकानों के लिए लाइसेंस देते हैं, होटल बनाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन गरीब के बच्चे के लिए 2 गज ज़मीन स्कूल के लिए नहीं मिल रही है। मैं कुछ टाइम वेट करूंगा। एडमिनिस्ट्रेशन ने आपके सामने अभी यकीन दिया कि 1 महीने में इसका हल निकालेंगे, नहीं निकाला, मैं वहाँ खुद स्कूल बिल्डिंग बनाऊंगा और मैं देखता हूँ मुझे कौन रोकेगा। कुछ और पूछना है तो बताएं। जहाँ तक हेल्थ इश्यूज़ की बात है, आज से 4 दिन पहले हमने हेल्थ सेक्रेटरी के साथ सिविल सेक्रेटरीट में मीटिंग ले ली। उसमें हमने ये सारे इश्यूज़ उठा लिए। और मेरे पास अल्लाह दिन का कोई चिराग नहीं है, लेकिन मैं इतना उम्मीद रखता हूँ कि अगर यहाँ के 10 मामले होंगे, कम से कम 2, 3, 4 कुछ न कुछ हल होगा। मैं जितना मुझसे हो सकेगा, मैं लोगों की ज़बान बनकर एडमिनिस्ट्रेशन का दरवाज़ा खटखटाऊँगा और लोगों का जो हक़ है वो उन्हें दिलाएंगे। और गुलमर्ग अस्पताल की जब बात करें, अभी जैसे कोई एक मुअज़्ज़ज़ शहरी यहाँ के कह रहे थे, बहुत सही बात उन्होंने की। यहाँ फ्रांस से टूरिस्ट आते हैं, अमेरिका से आते हैं, पूरे दुनिया से आते हैं। अगर उन्हें भी कोई तकलीफ़ होगी तो यहाँ आके अगर वो फैसिलिटी नहीं देखेंगे तो हमारी बदनामी होगी। हमारे लिए नहीं, उनके लिए ही तो उन्हें उसका ख्याल रखना चाहिए। बाकी जो स्टाफ की कमी का मसला है, जैसे बाकी मतलब जो मशीनरी का मामला है, आई हैव ऑलरेडी टेकन दैट अप, उसमें पाइपलाइन में है। देखते हैं आगे, इंशाल्लाह उम्मीद है कि बिल्कुल मतलब जो भी यहाँ की रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी होगी। कोई एहसान उन पर नहीं किया। मेरा फोकस ही मेन है एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर, बाकी चीज़ों पर भी तवज्जो दे रहे हैं। मैं इतना आपको यकीन के साथ कहता हूँ कि मैं सरकार से इंशाल्लाह ज़रूर तंगमर्ग अस्पताल के लिए CT स्कैन की मशीन ले आऊँगा, वो आप देखेंगे इंशाल्लाह। ज़िंदगी में एक बार 5 मिनट गया हूँ और दूसरी बार कुछ घंटे के लिए गया हूँ, तो मैं गंडोला में कभी चढ़ा ही नहीं हूँ, मुझे उतनी फुर्सत ही नहीं मिली। फिर जो आपने टिकटों की बात की, मेरी नोट्स में आप ये मामला ला रहे हैं, मुझे किसी ने बताया नहीं। मैं टूरिज़म के जो मेरी नोट्स में लाया, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा जो इसमें कंसर्न इफेक्टिव हैं, मैं उनके लिए 24 घंटा अवेलेबल हूँ। वो मुझे थोड़ा डिटेल में लिख के दे दें ताकि मैं अप्रोप्रिएट फोरम पर ले जाके उसका रिड्रेसल करूँ। दूसरा हमने अभी भी बात की और उसमें भी 15 दिन का टाइम हमसे मांगा गया है। इंशाल्लाह उसका भी हल होगा। उससे मज़दूरों का जो यहाँ के लोकल पोर्टर्स हैं, जो मतलब घोड़े वाले हैं, बाकी लोग हैं, उनका रोज़गार भी जुड़ा है।
آپ کی بات بالکل 100% واجب ہے، اور میں نے کمشنر سیکرٹری ٹورزم سے، ڈائریکٹر صاحب سے بھی آلریڈی بات کی ہے، آج جو ان کے سی او ہے ان سے بھی بات کی. ہمیں امید ہے کہ 15 دن میں اس کا حل نکل آئے گا. حل نکل نہیں آتا ہے پھر دوسرا مرحلہ ہمارا ہوگا، اس کا آپ ویٹ کیجیے. اور اسٹیٹ ہوڈ جو ہے ریاستی حکومت کا دائرہ کار ہے، اور اس لیے پہلے نمبر عمر صاحب کا ہی ایک ویڈیو دیکھیں، انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ ہوڈ میرا ایشو ہی نہیں ہے. میں آج ہی وہ ویڈیو دیکھ رہا تھا. عمر صاحب جو اچھا کریں گے ہم ان کے ساتھ ہیں. ہمارا ایگو، ہماری سیاست، ہمارے مطلب جو پرسنل ایشوز ہیں وہ بہت چھوٹے ہیں، اور جموں کشمیر کے لوگوں کے مسائل بہت بڑے ہیں. جہاں 1 لاکھ لوگ مرے ہوں، میں اس وقت یہ ڈسکس میں نہیں ہوں کہ کیوں مرے، کیسے مرے. 89 سے آج تک جہاں لوگ کچھ ڈونڈے نکلے تھے، اور وہ ہے نا محاورہ، گئے تھے روزے نمازیں بخشوانے، گلے میں پڑ گئے روزے. وہی حال جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہوا. 370 بھی ختم، 35A بھی ختم، اسٹیٹ ہوڈ بھی ختم. عمر صاحب سے اسی لیے ہم نے ریکویسٹ کی تھی کہ اگر وہ تھوڑا صبر کرتے. اسٹیٹ ہوڈ تو مودی جی کو دینا ہی دینا تھا، اس نے خود کمٹمنٹ کی تھی. اب بہرحال ان کی اپنی مرضی ہے. ہم ان سے صرف اتنا کہنا چاہتے ہیں، 370 اور 35A بیان بازیوں سے نہیں آئے گا. یا تو آپ کو مودی جی سے دوستی کر کے لینا ہے، یا دشمنی کر کے لینا ہے، یا سیاسی تحریک چلانی ہے، یا کسی اور طریقے سے لینا ہے. لیکن جو لگ رہا ہے، جو ان کا اپنا بیان، آج فاروق صاحب نے بھی کل خود کہا کہ ہمارے لیے 370 پریارٹی نہیں ہے. اب بدقسمتی ہے عمر صاحب کا، مجھے ریسپیکٹ ہے، لیکن ان کی خاندانی عادت ہے شام کو ایک بات کرنا، صبح دوسری بات کرنا. وہ عادت سے مجبور ہیں. کبھی ایک بات، وہ عمر صاحب کا یہ کہنا تھا یہ میونسپلٹی ہے، مجھے الیکشن ہی نہیں لڑنا ہے. پھر 2 جگہ سے لڑے. پھر انہوں نے کہا کہ مجھے چیف منسٹر نہیں بننا ہے، پھر بن گئے. ہماری مبارک ان کو ہے. میں مودی جی سے بھی کہوں گا کہ آپ عمر صاحب کا بھرپور سپورٹ دیں. یہ ریاست تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے، اور اسٹیٹ ہوڈ چھوٹی بات ہے. 35 سے 370 بھی دینا پڑے گا، اور ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے مسئلے کا ایک پرماننٹ، پیسفل، ڈگنیفائڈ، آنریبل ریزولوشن دینا پڑے گا، جس سے سارے اسٹیک ہولڈرز مطمئن ہو جائیں. عمر صاحب سے یہی کہوں گا، زمانہ بہت آگے جا چکا ہے. کشمیری میں ایک بات کہوں گا، آج سے جناب جی تھل لاگن ول تہ واٹس ایپ چلاوان، تس ٹر چلان کہیں. سو زمانہ مکلیو سبز رومال تو بیٚیہِ سُہ پھٔکۍ سۭتۍ نوٗن ہو، تم ٹر چلن کہیں. تمس 300 اس نے 370 پر ووٹ لیا ہے، 35 پہ ووٹ لیا ہے. یا وہ لے آئے یا میرے ساتھ تہار آ جائے، کیونکہ وہ عمر صاحب کی مہربانی سے ہی MLA بنے ہیں. اگر عمر صاحب نہیں ہوتے تو وہ لوگ سرپنچ بھی نہیں بن پائیں گے، وارڈ ممبر نہیں بن پائیں گے. وہ تو ان کے مطلب مجھے معاف کریں، ان کی حیثیت عمر صاحب کے ڈیلی ویجنوں جیسی ہے. تیسری بات، میں تو کسی کی مہربانی سے بنا نہیں ہوں، میں تو لوگوں کی مہربانی سے بنا ہوں. انہیں کہہ لیں منڈیٹ کے لیے پہلے وہاں پر مطلب وہ گھٹنے ٹیک کر بیٹھنا پڑتا ہے. سوری ٹو سے، مجھے کہنا نہیں تھا، آپ مجھ سے کہلوا رہے ہیں. میں ان سے ریکویسٹ کروں گا آپ کو پکڑیں، سنیے نا سر. ہاں کوئی بات، لیکن آپ زبان تو ان کی آپ بن رہے ہیں نا. دوسرا جو انہوں نے کہا کہ انجینئر صاحب نے کچھ دیا نہیں، وہ بھی صحیح کہہ رہے ہیں. پہلی بات یہ ہے، ان بیچاروں کو اب مجبوری کی عالم میں، جب انجینئر رشید نکلا ایک دن گریز کرنا، بیرو، بڈگام، سب ہر جگہ، تو اب ان کو لوگ کہہ رہے ہیں جب انجینئر صاحب نکلتا ہے تو آپ کیوں نہیں نکلتے. اور جیل بھی میں اسی لیے گیا. آپ ایماناً میں کہتا ہوں، انہوں نے سب نے مل کے کسی نے کم کسی نے زیادہ، دلی والوں کو یہ کہا کہ انجینئر رشید کہیں کوئی پولیس ذاتی کرتے ہیں، انجینئر رشید سڑک پہ نکلتا ہے. کوئی کالا قانون آتا ہے سڑک پہ نکلتا ہے. اس کا آپ علاج کر لو. یہ حریت والوں سے زیادہ ہمارے لیے خطرناک ہے، کیونکہ ان کو پھر اپنے گھروں سے باہر نکل کر سڑکوں میں آنا پڑتا تھا. تو مل جل کے انہوں نے دلی والوں سے کہا یہ تو ہمیں اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکال ہی لے گا، اس کا فی الحال آپ اس کو کسی جگہ آرام کے لیے رکھیں. اس لیے ان کا چلانا مجھے سمجھ میں آ رہا ہے. انہیں اب اپنے لوگ بلا رہے ہیں کہ انجینئر صاحب جب آئے آپ کیوں نہیں آؤ گے. اچھی بات ہے، اگر اس وجہ سے وہ بھی نکلیں گے. باقی ان کے درد کو ہم سمجھ سکتے ہیں، کوئی بات نہیں. اگر لوگ وہ گھر پر ہی بیٹھنا چاہیں گے تو کوئی بات نہیں، میں ان کی شکایت نہیں کروں گا. میں لوگوں کا کام کروں گا. ان میں مطلب ان کی وہ اپنی وہ ہوا محلب ہلتا نظر آ رہا ہے، وہ تو بھی ہلے گا. لوگوں کا کام ہمیں کرنا ہے، ہم مرتے دم تک کریں گے. شکریہ.